बीबी साहब को लेके घर में बैठा उसकी केवल किस्मत जाके तो हुजूर भी तो देखते हैं, हम तो चैलेंज से कह रहे हैं। लोग कहते हैं नहीं नहीं गए हम बैठे हैं ना, हम रुक करते ऐसे जाकर हुजूर देख रहे हैं। और सिर्फ रुकू सजदे को नहीं, तुम्हारे दिलों को देख रहे हैं कैसे सजदा कर रहा है, कैसे रुकू कर रहा है, कैसे नमाज पढ़ रहा है। हुजूर तुम्हारे दिलों को भी जानते हैं कैसे सजदा कर रहे हैं। ये बात मैं चैलेंज से करता हूँ। कई बार ये बात मैंने कही है, दूर से हमारे अमाल छुपे हो नहीं है, क़यामत तक वो हमसे बात करें। दोस्तों, रात की वजह से देखता है कि बहुत बड़ी महफिल है, बड़ी चौथी बारी है, अंदर चला गया, दूसरी एक दीवार को वहां चला गया, देखा हुजूर खड़े हैं, मुझसे देखकर मुस्कुरा रहे हैं, मैंने हुजूर को देखकर कलमा पढ़ लिया। क्या हुजूर कैसा था, ये हुजूर की शान है। किरण देखकर मुसलमान होना, छलांग मार होगा। उधर से गए, उस मुसलमान ने भी देखा, वो भी हुजूर के दरबार में पहुंचा। हुजूर ने मुंह फेर इधर से जा रहा, हुजूर इधर मुंह कर रहे हैं, इधर से आ रहा था, मुंह फेर लेते। अलग कहते या रसूल अल्लाह, ना भी आपका उम्मती हूँ। हुजूर फरमाते हैं उम्मत होने की क्या सर्टिफिकेट है, तेरे पास मेरे उम्मत होने की क्या सबूत है। उसको वो बात याद आ गई कि मेरे सैयद दादी ने कहा था कि तेरे पास सैयद होने का क्या सबूत है। यानी ये मुस्तफा ने अल्फाज सुन लिए, तुम्हारे किरदार को देख लिया, मुसलमान गैर मुस्लिम के किरदार को देख लिया, उसको कलमा नसीब हुआ, सुबह छलांग मार उठा और अगले को जान सोच बोल रहा है, पता चला फिर मजूसी के घर में है। फरमाया कि तू मजूसी है, कि मेरे नबी की औलाद है, लिहाजा ये मुझे लो। कहने लगे चले जाओ, ये रास्ता पकड़ो, मैंने मुस्तफा को देख कर कलमा पढ़ लिया। जिस मुस्तफा की औलाद है। मेरे दोस्तों, बात यह है कि मुस्तफा की औलाद और अहले की तारीफ करने से अल्लाह ताला शर्फ बख्शता है। जो दादी कामिल नहीं है, वो से आदम से पहले के हैं, क्यों दादी बन गए। बातें दूर जा रही है। हम तो हुजूर की औलाद की तारीफ नहीं करते, कम से कम मदद तो करो, एहतराम न करो। दोस्तों, ये जुनैद बगदादी बड़ा पहलवान था, हाथी पहलवान था, सरकारी नवाज था, सरकारी पहलवान था, सरकारी खुराक मिलती थी, पहलवान कुश्ती लड़ता था। बादशाह ने इनाम रखा कि कोई है मेरे पहलवान जुनैद को हरा दे, इसको जरूरत की गाय। एक सैयद दादा था, मां जो टूट ली थी, बस कुछ नहीं था, यूं लकड़ी था। माँ से इजाजत है, माँ वो सैयद का बड़ा एहतराम करता है, जा रहा हूँ, माँ तो गरीब समझते की है, अगर हरा भी दिया तो क्या फर्क पड़ता है, और अगर जीत गए तो अच्छा ऐलान करेंगे। मुख्तसर मैदान में आओ, अगर हाथी पहलवान ये गरीब जाता है सैयद, लेकिन मैं मुकाबला करूँगा। दुनिया देखिए परेशान हो गए कि ये मुकाबला करेंगे जुनैद का, यहाँ मैं मुकाबला करूँगा। मैंने मुकाबले के लिए उतर आए, जब बांधा अपने आप के सदर बांधे हाथ डाल दिए तो उसके कान में कहा, देखो मैं सही हूँ। वो ढीला हो गया, जुनैद ढीला हो गया। आपने फरमाया जब मैं तुझे उठा के घुमाऊंगा तो मेरे बीच में रह जाता मैं गिर जाऊंगा, बस इतना काम लेना। मुझे फन तो आता नहीं, सही है, जान भी नहीं है, अगर फेंक दूंगा तो मैं हटिया सैयद को घुमाया, जान भी नहीं, फन भी नहीं था। उसने
इकराम बीच में खड़े जुलत गिर गए। बड़ा मजमा है, बादशाह बैठा हुआ है, सीने के सर में सीने के अलबेल को सीने को ले लिया। कहा जी नहीं ये फिरान है, ये मगर दोबारा करो। दोबारा हुआ, दोबारा भी इसने कहा मैं अलबेल हूँ, हुजूर की औलाद हूँ, ख्याल रखना, वरना तेरा सबक याद है, मैं उठाऊंगा तुझे घुमाऊंगा, बीच में टांग डाल देना, मैं गिर जाऊंगा तू जीत जाएगा। नहीं जाऊँ मेरा बादशाह जाऊँ, सही है। दोस्तों दोबारा भी हरा दिया अपने आप को, बादशाह बिगड़ गया। इतना बड़ा पहलवान, इतनी बड़ी औरतें, इतनी बड़ी खिदमतें और इतना बड़ा पहलवान, इतनी लंबी सूखे से एक लड़के से तुमने हरा दिया, लिहाजा गर्दन नीचे करके खड़ा हो गया, सैयद को इनाम से मारा मार कर दिया। जब रात को जुलैद घर जाता है, सोता है, तो मुस्तफा तशरीफ लाते। जुलैद घबराओ नहीं, अगर बादशाह ने मुझे निकाल दिया है तो हम आपको नवाज देते, सीने से सीना मिलाया, और मैं आज भी क़यामत तक तेरा नाम रहेगा। दोस्तों हुजूर के अलबेल की ताज़ीम करो, सवाई कुमार के अंदर अल्लाह ने हज़र बल्कि रहमतुल्लाह बड़ी किताब की सवाई के अंदर सिर्फ में अलबेल का जिक्र है, सिर्फ अरबी में। अब इसको दुआई नहीं मुझे पता। तो मेरे दोस्तों, तो ये हुजूर का सदका है कि हमारी शक्लें नहीं बिगड़ती, वरना साबिक़ नबियों को देखे, उनकी उम्मतों को देखे कि जमीन से पानी और आसमान से पत्थर बसते थे, मगर जो अल्लाह को याद करते हैं अल्लाह उनकी हिफाजत करता है। नूह अलैहिस्सलाम के दौर में नूह का पता है ना, कुछ बशर हुआ, इसके हुजूर ने फरमाया मेरी आल बैत कौम नूह की कश्ती की तरह है, जो मेरी आल बैत से वाबस्ता हो गया वो कामयाब हो जाएगा, जो मेरी आल बैत को छोड़ा वो तबाह हो जाएगा। कश्ती नूह हुजूर मिसाल, जो कश्ती में सवार हो गए वो कामयाब हो गए, नजात पा गए, जो रह गए रह गए। तो जब ये ऐलान हुआ था आपको कश्ती बनाने का, ये बड़ा वाक़या है कुरान करीम के अंदर, वो कश्ती बनाई, फिर अपनी उम्मत को जो आपके मानने वाले थे उनको इत्तला कर दी। उस उम्मत में एक घोड़ी भी थी, झोपड़ी में रहती थी, उनके पास और मैं तूफान आने वाला है, तैयार मैं आऊँगा आपको ले जाऊँगा। घोड़ी थी, तूफान अचानक आ गया, वो तस्लीम फरमाते हैं वो घोड़ी रह गई, वो इंतजार करते रहे, तूफान आ गया, बारिश हो गई, और फिर ये कश्ती आसमानों से बातें कर रही है। 6 महीने का तूफान था ये, उस उम्मत का क्या होगा, नाफरमान को क्या असर होगा। हमारे तो सिर्फ गलियां खराब हो गई, आना जाना हमारी मुसीबत बनती है, और जिनको गर्दनों तक ये सैलाब का पानी होता था मूसा कौम को, पानी पीते थे वो खून बन के मुंह में जाता था। यहाँ तक अगर मुसलमान टिप्टी अगर उनको मुंह में डाल के मुंह में गोली करता था, यही से ट्रांसफर होकर उसके मुंह में जाती थी, वो उधर में गोली खून हो जाती। इतना अदाब उनको हो गया मूसा नूह अलैहिस्सलाम के कौम में। जब ये तूफान खत्म हुआ, ये हुजूर के सदके से आई ना समझ, ये नजात हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को मिली वो हुजूर के सदके से। इस सारे नबियों पर जितनी इनामात इकराम है, नबूवतें मिली, हिकमतें मिली, राज मिले, नबूवत की किताबें मिली, जो कुछ मिला नबियों को हुजूर की बरकत से। मुआहदा हो, और अल्लाह ने हर नबी से मुआहदा किया, यहाँ तक कि अगर तुम्हारे ज़माने में मेरा महबूब आ जाए तो उनका मुरीद बन जाना, उनका उम्मती बन जाना, उनका कलमा पढ़ लेना। अगर ना पढ़ोगे तो मैं निजात नहीं होगी। हज़रत उमर ने औरत का नुस्खा हुजूर के सामने पढ़ा, पढ़ने लगे, उन्होंने नजर उठाई, हुजूर को चेहरे पे धोने का उससे एक आसान नजर, तो आपने पढ़ा
فرمایا کہ عمر اگر موسیٰ علیہ السلام آج آ جائیں تو مجھے چھوڑ ان کا مل جاؤ. حضور نے فرمایا لو کان موسیٰ حیا ما وسعہ الا التمام. عمر سن لے اگر آج موسیٰ میرے سامنے آ جائے تو میرے بغیر اس کا کوئی سہارا نہیں. میرا کلمہ پڑے گا, میری اتباع کرے گا, میرا امتی بن کر رہے گا, بھلی وہ نبی ہے اپنے زمانے کا. اگر میرا غلام بن کر رہے گا, میری شریعت کا عمل کرے گا, ان کی شریعت طریقت منسوخ ہو جائے گی, میری شریعت کا عمل کرے گا. تو مطلب کہنے کا یہ حضرت نوح علیہ السلام کہ جب یہ کشتی زمین پر آئی وہ پوری جاتا ہے اور افسوس کیا اور پھر بھی آپ ان کے گھر تشریف لے گئے کہ دیکھیں سبحان اللہ جھوپڑی سلامت ہے اور مائی اندر گٹھی باندھے بیٹھی ہوئی ہے. جب میں آپ اندر داخل کھڑے ہو گئے حضرت آپ آ گئے, میں تیار بیٹھی ہوں. افسوس یہ فرمایا یہ جو عذاب تھا وہ تو طوفان گزر گیا, میں تو آپ کو دیکھنے آیا ہوں کہ شاید آپ چل پڑی ہوگی. اور میں نہیں مجھے بندہ خدا کی قسم مجھے پتا نہیں کہ تیری امت پر عذاب آ چکا ہے. دوستو جب اللہ کو بندہ یاد کرتا ہے اللہ سے یاد. میں نے آیت کریمہ پڑھی کہ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ. ابھی اس موضوع میں بات نہیں ہوئی, ایک بار کیا آپ نے سنا نہیں, بات دور نکل گئی. اپنے اعمال و کردار کو دیکھیں. جہاں زنا عام ہوتی ہے, سود عام ہوتا ہے, مہمانی چوری عام ہوتی ہے, وہاں زمین کا پانی کو خشک ہو جاتا ہے, پھر آسمان سے سیلاب آتا ہے, زمین سے سیلاب آتا ہے, پینے کو پانی نہیں ملتا, مگر عذاب الہی پانی کو کم نہیں ہوتا اور پتہ نہیں کہاں سے آتا ہے جو لوگوں کو برباد کرتا ہے. سمجھ جائیں میرے بھائی, یہ آپ بات سمجھے, رحمت بھی ہے اور ذلت بھی ہے. اگر اللہ تعالیٰ بات برساتا ہے رحمت کی بارش برسا دے, مگر آپ عبرت حاصل کریں. 2 مہینے ہو گئے بارش ختم نہیں ہوگی اور لوگ کہہ رہے ہیں تمہارا ہی رہے کہ ہمارے اس ہماری زندگی میں ایسی تاریخی ایسی بارش نہیں ہوئی جو آج ہو رہی ہے. سدھرو بھی نہیں, کس پہ اثر ہوا ہے؟ مسجد ہوئی خالی, نماز ہم نہیں پڑھتے, اللہ کو ہم یاد نہیں کرتے. یہ تو حضور کا صدقہ ہے. حضور صدقے سے اللہ آپ کے چہرے کو دیکھ کر تمہاری نجات چاہتا ہے. حضور قابل نہیں ہے, مگر دوستو آپ اپنے آپ کو قابل بنائیں. اللہ نے اس لیے فرمایا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ. تم مجھے یاد کرو تو میں تمہیں یاد کروں. اگر نہ کرو گے تو کیا, اگر کرو گے تو کیا, کرو گے تو بڑا فائدہ, نہیں کرو گے تو ان کو پرواہ نہیں. مگر وہ جو نعمتیں تمہیں دیتا ہے, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر میرے نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نہیں کر سکتے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. کون کون سی نعمتوں کو چھڑاؤ گے, کون سی نعمتوں کو تم چھڑاؤ گے؟ بس صرف انسان اپنے وجود کو دیکھے جو اللہ نے ایسی نعمت دی ہے. سانس آ رہا ہے, جا رہا ہے, تھوڑی دیر کے لیے پیشاب بند ہو جائے تو اثر کیا ہوتا ہے, سانس بند ہو جائے تو کیا اثر ہوتا ہے. یہ جو نیک نفس کے مریض لوگ ہوتے ہیں بدن جس کو کہتے ہیں, ان سے پوچھو کہ تمہارا اثر کیا ہوتا ہے. میرے دوستو یہ تو اللہ کی بڑی نعمت ہے, یہی اللہ کی بڑی نعمت ہے. باقی کو چھوڑے نعمت ہے جو رات میں چلتے رہتے ہیں, رات میں بنا تماشا کھاتے بناتے رہتے ہیں, اللہ کا شکر نہیں کرتے. اور فرمایا اللہ نے کہا ولا تشکر, میرا تو شکر تم نہیں کرتے. اگر شکر کرو گے تو بہت دور بڑا دور, اگر نہ شکری کرو گے تو میرا عذاب سب دیتا بہت چیز ملے گا. دوستو اللہ کا عذاب سے ڈریں. کہ یوں سمجھیں کہ ہمارا اوپر عذاب آ رہا ہے, ہمارا اعمال کردار کا تماشا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگیں اور ہم اللہ کی طرف رجوع کریں. اور اگر جب اللہ کی دربار میں آئیں گے اور اللہ کو یاد کریں گے تو اللہ من اعرض عن ذکری فإن له معیشۃ ضنکا. یہ قرآن ہے نا, اس بلا کی بات نہیں کر رہا. اللہ نے فرمایا کہ تم میرے ذکر سے منہ
پھر اس کی رسی پہ اس کی لاٹھی پہ ہوا دے، پتہ نہیں چلے گا کہاں سے آ گئی۔ بہرحال سدھر جائیں، نماز کا اہتمام کریں، بڑے بچوں کو پڑھیں، صرف نماز پڑھیں، یہ ہماری ڈیوٹی ہے۔ اللہ فرمایا ہے کہ میرا کام جو آپ کے سبب کیا ہے وہ یہی ہے کہ تم نماز پڑھو، میرا کام ہے ذکر دے، رزق دے، نہ میرے ذکر بولے، اور پھر بھی کتنا مہربان ہے، یہ سوچا ہے ننگا نہیں کرتا، کپڑے کے اچھے پہناتا ہے، صحت بھی دی ہے، جسم بھی بہترین کیا ہے، شکل و صورت بھی بہترین دی ہے۔ ایک آنکھ والے سے پوچھو یا ایک ہاتھ والے سے پوچھو یا ایک ٹانگ والے سے پوچھو، اللہ نے مثالیں اللہ تعالیٰ، بلکہ آپ ایسے لوگوں کو دیکھ کر اللہ کا شکر کریں گے، آپ کو محفوظ رکھیں۔ بہرحال میرے دوستو، تم اگر اللہ کے ذکر سے اور اس کے نام لینے سے منہ موڑ لو گے، پھر اللہ نے فرمایا تمہاری زندگی میں تمہاری زندگی مشکل ہو جائے گی۔ بتاؤ کیا ہو گزرے گا؟ روڈ پہ آ جاؤ گے، روڈ پہ آ جاؤ گے، ابھی آپ کروڑ میں کھیل رہے ہو، پرسوں میرے پاس بنوایا لاؤ کب کروڑ حساب کتاب میں پتہ نہیں کیا آیا وہ اللہ معاف کرے اس کو، میں نے منہ پہ بول دیا، اس کو وہ رولا، اس کو بس پریشان ہو گیا۔ میرے دوستو آج میرے پاس فون آیا جو 40-45 سال سے برباد ہے، وہ مرا یہ بھی جواب میں فون آیا۔ اب آپ بتا رہے وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اللہ کے ذکر سے منہ موڑ دیا، پھر اللہ تعالیٰ کروڑ پڑتی ہے تو زمین پہ لے آتا ہے، اور اگر عمل کرے گا زمین کے اندر چلا گیا، جیسے نمرود چلا گیا، قارون چلا گیا، آج تک ان کی لاش نہیں ملی، قیامت کے دن پتہ چلے گا۔ جب موسیٰ کے سامنے کہا، موسیٰ کا سارا ساتھ سے کہا بھائی قارون تو میرے دوستوں انشاءاللہ پھر بات کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ نے آپ سب کو موسم پاکر جماعت کا کام جو اللہ کے احکامات کی منیات کی کرائے، ہم ہر وقت کرتے پھرتے اللہ تعالیٰ کی یاد کرتے رہے۔